नाजरीन व सामाईन, हमारी महफिल में एक ही नहायत ही मोहतरम व मुअज़्ज़ज़ मेज़बान शायर तशरीफ़ फरमा है, जिनका वजूद उर्दू तहज़ीब में लिपटा हुआ है, जिन्होंने उर्दू अदब को अपना ओढ़ना बिछौना बनाया है। अगरचे ताल्लुक़ महकमा पुलिस में है, लेकिन उर्दू तहज़ीब, उर्दू शायरी का दामन, उस एहसास व इदराक को वहाँ भी अपने दामन में समेटे हुए हैं। मैं इस शेर के साथ कि मैं अपने इश्क का इजहार कर नहीं सकता, मैं अपने इश्क का इजहार कर नहीं सकता, कि चाहकर भी तुझे प्यार कर नहीं सकता। जनाब मुझसे मुलाकात करना फुर्सत में, जनाब मुझसे मुलाकात करना फुर्सत में, मैं सब दिनों को तो एतबार कर नहीं सकता। मेरी मुराद हमीदुल्लाह माहिर से है। जोरदार तालियों के साथ उनका दाइश का इस्तेमाल करें। सदर मजलिस की इजाज़त से चंद अशार आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा हूँ। गोड़ा कौशर शेर अख बस उसमें कौशर पैंट ज़्यादा करन के हमारे एक रोद कौशर बढ़ चलन अख शेर कौशर पैंट ईमान अनन लाइक आज का लुक, ईमान अनन लाइक आज का लुक, ईमान अनन लाइक आज का लुक, ये इंसानन बैठवाई माहिर। बहुत अच्छे। ईमान अनन लाइक आज का लुक, ये इंसानन बैठवाई माहिर, यथ हालस मज वही कुफ्र करुन छो जिन था उन ईमान बन। बहुत अच्छे। ईमान अनन लाइक आज का लुक, ये इंसानन बैठवाई माहिर, यथ हालस मज वही कुफ्र करुन छो जिन था उन ईमान बन। क्या बात। अब उर्दू की तरफ आते हैं। इश्क जो कर न सका, इश्क जो कर न सका, इश्क जो कर न सका, वो क्या इबादत करता। क्या बात, क्या बात। इश्क जो कर न सका, वो क्या इबादत करता, जिसको इंसान न मिला उसको खुदा क्या मिलता। क्या बात, वाह वाह वाह। इश्क जो कर न सका, वो क्या इबादत करता, जिसको इंसान न मिला उसको खुदा क्या मिलता। और ये कथा देखें, क्या पता कब पैरहन ये कागजी कहते कि बस। क्या पता, क्या पता कब पैरहन, क्या पता कब पैरहन ये कागजी कहते कि बस। धूप पड़ते ही ये सारी शबनमी कहते कि बस। क्या पता कब पैरहन ये कागजी कहते कि बस। धूप पड़ते ही ये सारी शबनमी कहते कि बस। ए खुदा तौफी के तौबा हो अता बस पेशतर, वक्त रुक जाए कहीं ये जिंदगी कहते कि बस। क्या पता कब पैरहन ये कागजी कह दे कि बस। धूप पड़ते ही ये सारी शबनमी कह दे कि बस। ए खुदा तौफी के तौबा हो अता बस पेशतर, वक्त रुक जाए कहीं ये जिंदगी कह दे कि बस। क्या बात, क्या बात। और ये शेर देखें, सदर मजलिस के नाम कर रहा हूँ। कभी पटवारियों को पूछ कर आते नहीं सैलाब। क्या बात, क्या बात। कभी पटवारियों को पूछ कर आते नहीं सैलाब, कभी भूला नहीं करते हैं दरिया रास्ता अपना। क्या बात, क्या बात, क्या बात। कभी पटवारियों को पूछ कर आते नहीं सैलाब, क्या बात। कभी भूला नहीं करते हैं दरिया रास्ता अपना। और इसी का ये शेर देखें, बतौर खास कर रहा हूँ, सुहेल सिद्दीकी साहब के नाम कर रहा हूँ। खुदा खुद भी खुदा को ही बना सकता नहीं माहिर। खुदा कोई, खुदा खुद भी खुदा कोई बना सकता नहीं माहिर।
تو اچھا ہے رہے اپنی حدوں میں ناخدا اپنا. کیا بات ہے, بہت اچھے, پھر سے پڑھیں. کبھی پٹواریوں کو پوچھ کر راتے نہیں سیلاب, کبھی بھولا نہیں کرتے ہیں دریا راستہ اپنا. خدا خود بھی خدا کوئی بنا سکتا نہیں ماہر, تو اچھا ہے رہے اپنی حدوں میں ناخدا اپنا. بہت خوب. اور یہ شعر بطور خاص دیکھ لیں, اپنے اطراف کے حالات سمجھ کر کیسے, اپنے اطراف کے حالات, اپنے اطراف کے حالات سمجھ کر ایسے, میں نے جذبات کو سینے میں دبا رکھا ہے. کیا بات, پھر سے اپنے اطراف کے حالات سمجھ کر ایسے, میں نے جذبات کو سینے میں دبا رکھا ہے. بہت اچھے. کلمہ عشق کبھی لب پہ نہ لایا ماہر, بہت اچھے. کلمہ عشق, کلمہ عشق کبھی لب پہ نہ لایا ماہر, عشق سے کفر سا میں نے یہ روا رکھا. کیا بات, پھر سے بہت اچھے. کیا بات. اپنے اطراف کے حالات سمجھ کر ایسے, میں نے جذبات کو سینے میں دبا رکھا ہے. کلمہ عشق کبھی لب پہ نہ لایا ماہر, عشق سے کفر سا میں نے یہ روا رکھا ہے. کیا بات. اور یہ ایک قطعہ دیکھ لیں, اریاں تیگ لیے ہیں وہ اور ہم پھولوں کی مالائیں. کیا بات, اریاں تیگ لیے ہیں وہ اور ہم پھولوں کی مالائیں, ہم پھولوں کی مالائیں, کرتے ہیں ہم عشق مسلسل دیوانے سے لوگوں سے. کیا بات. اریاں تیگ لیے ہیں وہ اور ہم پھولوں کی مالائیں, کرتے ہیں ہم عشق مسلسل دیوانے سے لوگوں سے. بہت اچھے. اور اس محفل کے مناسبت سے اس کا ایک شعر دیکھ لیں, جام چھلکتے ہیں جب غزلیں اردو میں وہ کہتے ہیں. کیا بات. جام چھلکتے ہیں جب غزلیں اردو میں وہ کہتے ہیں, ہوتے ہیں مسحور ہم ایسے میں کھانے سے لوگوں سے. کیا بات. اریاں تیگ لیے ہیں وہ اور ہم پھولوں کی مالائیں, کرتے ہیں ہم عشق مسلسل دیوانے سے لوگوں سے. جام چھلکتے ہیں جب غزلیں اردو میں وہ کہتے ہیں, ہوتے ہیں مسحور ہم ایسے میں کھانے سے لوگوں سے. کیا بات. واہ واہ.